अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद की एक मस्जिद में खुतबा जुमा के दौरान एक मौलाना साहिब तकरीर करते हुए कहते हैं कि मुसलमानों को अरब अमारात, सऊदी अरब, कतर समेत तमाम खलीजी रियासतों के ख़िलाफ़ जिहाद के लिए उठ खड़े होना चाहिए, जिन्होंने ट्रंप का इस्तकबाल किया। इनके इस बयान के आने के बाद पाकिस्तान से ज़्यादा इंडियन मीडिया इसको शेयर कर रहा है, क्योंकि आपने देखा कि चंद दिन पहले सऊदी परचम की तौहीन करने पे सऊदी मीडिया जो इंडिया के ख़िलाफ़ हुआ पड़ा था, अब उसकी तोपें पाकिस्तान की तरफ करने के लिए इंडियन मीडिया इनकी इस तकरीर को इस्तेमाल कर रहा है। हम चाहेंगे, चूँकि ये बात है सऊदी अरब, अमारात और कतर की, जहाँ पे लाखों पाकिस्तानी मुकीम हैं, तो परदेसी हज़रात इस वीडियो में कमेंट ज़रूर करें मुकम्मल बात जान लेने के बाद। मौलाना अब्दुल अज़ीज़, ये इस्लामाबाद में जामा हिफ्ज़ा और फिर इनकी जो लाल मस्जिद है, वहाँ पे इन्होंने आज तक जो कुछ किया वो आपके सामने है। रियासत के ख़िलाफ़ हथियार भी उठाए और फिर उन कार्रवाइयों के अंदर ख़ुद इन्हीं के मसलक के बड़े बड़े अकाबरीन ने इनकी आके जो तरले और मिन्नतें की, उनको भी इन्होंने ना माना और आखिरकार रिज़ल्ट जो है वो आज आपके सामने है। लेकिन हम माज़ी की बजाय हाल पे बात करेंगे। ये जामा हिफ्ज़ा के अंदर यानी खुतबा जुमा के दौरान लाल मस्जिद में जो कुछ कह रहे हैं, ज़रा ये सुन लीजिए, फिर इस पे आगे मज़ीद बात करेंगे। इनकी बातें सुनिए। ये सिर्फ़ अरब ममालिक में जिहाद नहीं, बल्कि कराची और पाकिस्तान के अंदर भी जिहाद चाहते हैं। ज़रा सुनिए। अभी कुछ तस्वीरें आई सऊदी अरब से और इमारात से, सारे के सारे हुक्मरान यहूद नसारा के गुलाम बने हुए हैं। सऊदी अरब के अंदर शहजादा सलमान, अमेरिका जो दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द है, सबसे बड़ा जालिम है, लेकिन उस ट्रंप का इस्तेमाल खुद ही नहीं कर रहा, बल्कि उसकी मस्तूरात भी कर रही है। फिर इमारात जाता है तो इमारात में भी यही होता है। वहां के हुक्मरान अपनी बेटियों को उसके सामने लाते हैं और बेटियों के नंगे सर करते हैं और बालों से उसका इस्तेमाल किया जाता है। अब कराची को ले लीजिए, कराची बेहयाई, फहाशी, उरियानी का अड्डा बन चुका है। बड़े बड़े मदारिस मौजूद हैं। आज अगर वो जिहाद का अज़्म कर लें कराची वाले, तो वो कराची अल्हम्दुलिल्लाह वहां से बेहयाई, फहाशी, उरियानी खत्म हो सकती है। पता नहीं कि इस वक्त मुल्क की खारजा पॉलिसी कौन तरतीब दे रहा है और वो ऐसे बयानात को पब्लिश होने की इजाज़त दे रहा है। सब जानते हैं कि सऊदी अरब, जिसने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया, उसके ख़िलाफ़ जिहाद की बातें की जा रही हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत की एक बड़ी मस्जिद और इदारे से, और इस पे कोई इदारे भी अभी तक हरकत में नहीं आए। बताया गया है कि मौलाना साहब को ये गुस्सा इसलिए है क्योंकि इन तमाम ममालिक ने ट्रंप का इस्तकबाल किया है, लिहाजा इनको ट्रंप के इस्तकबाल करने वालों के ख़िलाफ़ जिहाद चाहिए। अगर इनको वाकई इनका जज्बा सच्चा है, तो फिर अफ़गानिस्तान में मौजूद तालिबान के मुतल्लिक़ इनका क्या ख़्याल होगा? तालिबान ने इसी अमरीकी इंतज़ामिया के साथ सुलह की थी और उन्होंने कहा था कि हम उसामा बिन लादेन की जमात और दीगर किसी जमात को यहाँ आपके ख़िलाफ़ एक्टिव नहीं होने देंगे, और हम अमरीका से दोस्ताना ताल्लुकात चाहते हैं। तो फिर उन तालिबान के मुतल्लिक़ आप क्या ख़्याल करते हैं? ये वही तालिबान जिनके तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद कहते हैं कि हम अमरीका से दोस्ताना ताल्लुकात चाहते हैं। कभी वो कहते हैं कि समझ नहीं आती कि हम ऐसा क्या करें कि अमरीका हमें तस्लीम कर ले। वो हर फ़ोरम, हर मौके के ऊपर आज तक अमरीका से दोस्ती की कोशिश में अपने पैगामात मीडिया पे देते रहते हैं। ये वो तालिबान जो आपके भी उस्ताद हैं, जिन्होंने शायद आपको यहाँ पे जो इनहेरिट किया हुआ है, आपके बागडोर पीछे से शायद वही डील करते होंगे, आप उनसे बड़े मुतासिर होंगे। तो सबसे बड़े इस खित्ते के जिहाद का नाम लेने वाले आज अमरीका से दोस्ती चाहते हैं, तो फिर आपका उनके मुतल्लिक़ क्या ख़्याल होगा? अब अगर आप मुझसे पूछे ना, तो मैं कहता हूँ कि यही अक्लमंदी है कि दुनिया में सफ़ारती ताल्लुकात बनाने चाहिए, और वो तालिबान के हक़ में नहीं, अफ़गानिस्तान के हक़ में भी है, और ये उनको आगे बढ़ने का, तरक्की करने का मौका देगा, उनको मजबूत होने का मौका देगा। लेकिन अगर आप आके इस मौलाना अब्दुल अज़ीज़ से पूछ लें, तो ये कहेंगे नहीं, तालिबान के ख़िलाफ़ भी जिहाद शुरू कर दो, क्योंकि वो अमरीका से दोस्ती की बातें करते हैं। ये बात करने से पहले पता नहीं इनकी अक्लें कहाँ चली जाती हैं। वो सऊदी अरेबिया और दुबई और कतर, जहाँ पे लाखों की तादाद में पाकिस्तानी हैं, आप मौलाना साहब इन पाकिस्तानियों से पूछिए जो लाखों की तादाद में काम कर रहे हैं और करोड़ों की तादाद में पाकिस्तानियों को यहाँ पे वो पाल रहे हैं, संभाल रहे हैं, उनसे पूछिए क्या वो ये ऐसा चाहते हैं? इस्लाम की इन्होंने एक ऐसी डेफिनेशन तैयार कर ली है जिसमें ये ज़बरदस्ती दूसरों पे इस्लाम थोपते हैं।
اب ان کی جو ایک اور ریکارڈنگ بھی آپ نے کراچی کے متعلق بھی سنی، تو اس کے اندر بھی یہی فرما رہے ہیں کہ جناب علی کراچی میں بھی بے حیائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، تو کراچی کے اندر بھی جہاد کے لیے نکلیں، بڑے بڑے علماء ہیں، بڑے بڑے مدارس ہیں۔ آپ کو ہو کیا گیا ہے؟ آپ اس ملک میں چاہتے ہیں کہ خانہ جنگی ہو جائے؟ اس ملک میں جو آپ فرما رہے ہیں کہ نکلیے جہاد کے لیے، کل کو کوئی بریلوی مسلک کے لوگ نکلیں گے جناب آپ لوگوں کے خلاف، کہ دیوبندی تو گستاخ رسول ہوتے ہیں، تو ان کے خلاف جہاد کرو، پھر یہ آپ کا فلسفہ کہاں جائے گا؟ کل کو آپ جس طرح سے بیان داغ رہے ہیں، اس طرح دوسرے مسلک والے آپ کے خلاف داغیں گے، تو کیا آپ لوگوں کا یہ اتفاق ہے کہ آپ دوسرے مسلک کو بھی جنت میں جانے دے سکتے ہو؟ نفرتیں آپ کے اندر بہت زیادہ ہیں، اور آپ خود ایک دوسرے کو کافر کہنے اور اس کو مارنے پہ تل آتے ہو، اور پھر یہ بات آپ دوسرے ملکوں تک لے کے جانا چاہتے ہو۔ خدا کے واسطے ایسی شدت پسندی سے اپنے آپ کو دور کیجیے۔ یہ صرف اس لیے نہیں کہ پاکستانی سعودی عرب میں کام کرتے ہیں یا یو اے ای کے اندر کام کرتے ہیں، ہمیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، صرف یہ وجہ نہیں ہے، بلکہ یہ سوچ لیجئے کہ شدت پسندانہ سوچ نے ہمارا بہت بڑا غرق کیا ہے۔ میں بھی بہت زیادہ نعرے لگاتا تھا، اور شدت پسندی کے جذبات بڑے فیسینیٹ کرتے تھے، جذبات ہوتے ہیں نا۔ جب یہ امریکہ گیا افغانستان سے، میں نے کہا حق کی فتح، طالبان زندہ باد، یہ دیکھیے کیسا انہوں نے کر دیا۔ لیکن اس کے بعد میں 3-4 سال کے بعد دے رہا ہوں، وہی طالبان کہہ رہے ہیں امریکہ ہم سے تعلق تو بنا لے۔ امریکہ کچھ ہم کیا کریں کہ امریکہ ہمارے ساتھ تعلق قائم کر لے؟ وہ اس پہ ہیں، اور میں کہہ رہا تھا یہ ان کی فتح، وہ تو نکل گئے اس میں جو کچھ کرنا تھا۔ ان کا مطالبہ تھا القاعدہ وغیرہ یہاں پہ نہیں رہنی چاہیے، طالبان نے مانا؟ کہا ہم نہیں مانتے۔ اچھا پیچھے چلے جو اس سے بھی پیچھے، جب ملا عمر نے جس بندے کے لیے سارا کچھ کیا تھا، اسامہ بن لادن، تو ایک وقت آیا تو اسامہ بن لادن ان کی بات ماننا بھی چھوڑ گئے تھے، ملا عمر کی۔ وہ ایک اس پہ ہم ویڈیو علیحدہ سے بنائیں گے۔ وہ کراچی جامعۃ الرشید کے جو محتمم ہے، کیا نام ہے ان کا، ایک مولانا ہے، ان کا ایک انٹرویو پڑا ہوا ہے کہ ان کو بلایا گیا کہ ان کو اسامہ بن لادن کو سمجھائیے، یہ ہماری بات نہیں مانتے، اور یہ ابھی بھی ایکٹیو ہیں دوسرے ملکوں میں کارروائیاں کرنے کے لیے۔ تو ایک لمبی سٹوری ہے کہ جہاد کی باتیں کرنے سے پہلے ذرا تاریخ دیکھ لو، کیونکہ اس میں سب سے پہلے آگ آپ کے اپنے بازوؤں کو لگ جاتی ہے۔ آپ بغیر تیاری کے جب حملے کرتے ہو تو اس کے رزلٹ ہوتے ہیں کہ آپ ہی کے معصوم لوگ بڑی تعداد میں لقمہ اجل بن جاتے ہیں، اور پھر آپ کیا کہتے ہیں؟ جہاد کے نام پہ اچھی خاصی لڑائی کر کے، چندے سمیٹ کے، پھر آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب شہادتیں تو جہاد کا مقصد ہوتی ہیں، شہادتیں تو یہ تو بڑا عظیم مرتبہ ہوتی ہیں، یہ تو بڑا فائدہ ہوتی ہیں، اور جو شہید ہو جاتے ہیں کبھی ان سے پوچھا کہ وہ کیا چاہتے ہیں؟ تو بھائی صاحب بس بات زیادہ نہیں، صرف اتنی کرنا چاہوں گا کہ یہ جو آگ ہے اس کو اپنے اندر ہی رکھو، اپنے ملک میں لگائے رکھو، اس کو باہر نہ لے کے جاؤ، کیونکہ اس سے لاکھوں لوگوں کے روزگار متاثر ہوں گے جو دیار غیر میں محنت کر رہے ہیں۔ اور یہ ایسے بیان آپ دے رہے ہیں کہ اس کے اوپر کوئی ٹالرنس نہیں ہوگی۔ بھکاریوں کے خلاف ٹالرنس ہو جاتی ہے، جو بھیک مانگتے پکڑے جاتے ہیں، انلیگل کام کرتے لوگ پکڑے جاتے ہیں، لیکن آپ کسی ملک کے خلاف بغاوت اور جہاد کی باتیں کرو گے، یہ ٹالریٹ نہیں ہوگا۔ اللہ کرے کہ ہمارے ملک کے حکمران بھی جاگیں، یہاں کے ادارے بھی جاگیں، اور ان لوگوں کو کچھ سمجھائیں کہ اس طرح کی باتیں ان کے لیے مناسب نہیں۔